बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। बुशरा बीबी का मुर्शद कौन है, इस हवाले से काफ़ी डिस्कशन हो रही है। और आईएसआई ऑफिसर रहमतुल्लाह को लिंक क्यों किया जा रहा है और किस तरह से ये लिंक बनता है, ये हम आपको आज की स्टोरी में बताने वाले हैं। बुशरा बीबी को तो लोग खुद पीर मानते हैं, लेकिन उनका भी क्या मुर्शद है और उनका मुर्शद क्या आईएसआई के अंदर है। ये एक बड़ी दिलचस्प स्टोरी है और ये स्टोरी हम आपको इस व्लॉग में बताएंगे। साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि इलेक्शन कमीशन जो है नई तैयारियां कर रहा है। ईवीएम सिस्टम जो कि पीटीआई की जानिब से इंट्रोड्यूस कराया गया था वो नहीं, ईएमएस सिस्टम। ये ईएमएस सिस्टम क्या है, इसके हवाले से डिटेल शेयर करेंगे। दो इंपॉर्टेंट मीटिंग्स जहांगीर तरीन की सुलेमान शहबाज शरीफ से। इस मीटिंग में क्या कुछ हुआ, अंदर की खबर क्या है, और 5 अरकान कौन से ऐसे पीटीआई के हैं जिनको पैसे ऑफर किए गए हैं। और पैसों को जब मैं आपको बताऊंगा तो आपकी आंखें खुली रह जाएंगी कि कितने पैसे ऑफर किए गए हैं सिर्फ एतमाद के वोट ना देने के हवाले से। ये तमाम तफसीलात हम इस व्लॉग में शेयर करने लगे हैं। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन ज़रूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। बुशरा बीवी वाली खबर जो है वो आईएसआई से लिंक करती है और आईएसआई के एक ऑफिसर से लिंक करती है। मैं नहीं, काफ़ी ज़्यादा व्लॉगर्स इस हवाले से जो है पहले कह रहे थे कि बुशरा बीबी को खबरें अंदर से कौन देता था, उनका मुर्शद कौन था और वो किससे रहनुमाई लेती थी। और उन्होंने लिंक किया एक आईएसआई के बड़े डेकोरेटेड ऑफिसर रहमतुल्लाह से। असल में स्टोरी क्या है, ये स्टोरी हम आगे चल के बताएंगे। पहले मैं आपको ईएमएस के हवाले से बता दूं। ईएमएस सिस्टम जो है इंट्रोड्यूस कराया जा रहा है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, और नए इंतखाबात ईएमएस सिस्टम के तहत होंगे। ये बेसिकली इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम है। और ये जिस तरह से ईवीएम मशीन पीटीआई ने इंट्रोड्यूस कराई थी जिसमें तमाम चीज़ें जो है वो डिजिटलाइज हो रही थी, एक मशीन यूज़ हो रही थी जिसके तहत आप वोटिंग कर सकते थे। ईएमएस सिस्टम इससे मिलता जुलता है। आई डोंट नो अब पीटीआई का उन्होंने क्यों फॉलो नहीं किया ईवीएम सिस्टम। बहरहाल ईएमएस सिस्टम के हवाले से आज जो है प्राइवेट कंपनीज इस तमाम मामले को, जिसमें वोटर्स की तादाद डिजिटलाइज होगी, जिसमें इंतखाबी फहरिस्तें डिजिटलाइज होंगी, जिसमें वोटर की काउंटिंग डिजिटलाइज होगी, वोट्स की काउंटिंग डिजिटलाइज होगी, और इसके साथ साथ जो टर्न आउट होगा वो डिजिटलाइज होगा। ये तमाम चीज़ें जो हैं वो डिजिटलाइज होने जा रही हैं। और इसके लिए प्राइवेट कंपनीज आज इलेक्शन कमीशन में उन्होंने ब्रीफिंग दी चीफ इलेक्शन कमिश्नर को। ज़ाहिर बात है इस पे पैसे लगेंगे। ईवीएम पे भी पहले पैसा लगाया गया था लेकिन पीडीएम ने उसको मुस्तरद कर दिया था। अब ये जो नया सिस्टम लाया जा रहा है, ईएमएस जिसको कहा जा रहा है, इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम, और ये ज़ाहिर बात है कि ये भी इलेक्ट्रॉनिक होगा, लेकिन अब क्या पीडीएम इस पे मान जाएगी? इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया कि नए इंतखाबात इस पर कराए जाएंगे। इसके लिए वो पैसे खर्च करने को भी तैयार हैं कि तमाम सिस्टम जो है डिजिटल हो, और इसके लिए वो पीडीएम और पीटीआई के सामने ये तजवीज़ रखने को भी तैयार हैं। लेकिन देखना ये है कि क्या ये हो सकता है या नहीं। नए इंतखाबात इस पर हो सकते हैं, यानी डेडलाइन दे दी गई है मार्च तक की। 31 मार्च तक ये सिस्टम तैयार कर लिया जाएगा। निजी कंपनी ये तैयार करेगी। पहले आरटीएस सिस्टम इलेक्शन से पहले लाया गया और वो जिस तरह से बिठाया गया आपके सामने है। क्या ये भी सिस्टम धांधली के लिए लाया जा रहा है या वाकई हमारी अब नीयत ये है कि हमने शफाफ इंतखाबात कराने हैं, ताकि किसी को भी शुबा ना रहे कि यार ये धांधली हुई है, हर दफ़ा की बारी जो रोना रोया जाता है। खैर देखते हैं कि ये इम्प्लीमेंट होता है या नहीं। आज तो ब्रीफिंग हुई है, इसके बाद इलेक्शन कमीशन डिसाइड करेगा और फिर पार्टीज फैसला लेंगे। आज की पॉलिटिकल डेवलपमेंट बड़ी जहांगीर तरीन के हवाले से। जहांगीर तरीन साहब ने सुलेमान शहबाज शरीफ से मुलाकात की। ये वही सुलेमान शहबाज हैं जो जहांगीर तरीन को कहते थे कि इमरान खान की एटीएम मशीन है। और आज जो है उनका ऐसा पुरतपाक इस्तकबाल किया है, उनको वेलकम किया है, क्योंकि आज तो उनको वोट्स की ज़रूरत है। और जहांगीर तरीन ने उनको श्योरिटी दी है कि वो वोट्स जो हैं वो पीएमएलएन के पलड़े में डालेंगे। ओन चौधरी उनके साथ मौजूद थे और ये जब बात हुई है तो बाकायदा उनको बताया गया कि परवेज़ इलाही नहीं, हम आपका साथ देने जा रहे हैं और इसके नतीजे में हम सीट एडजस्टमेंट चाहते हैं पंजाब के अंदर। मुस्लिम लीग नून के टिकट पर ऑब्वियसली चाह रहे होंगे जब भी सलमान शहबाज से बात की है। 5 अरकान ऐसे हैं जिनका पीटीआई एतराफ़ करिए कि उनके एमपीएस उनको पैसों की ऑफ़र आई है, और ये पैसों की छोटी ऑफ़र नहीं है। 1 अरब 20 करोड़ रुपए की एक वोट के नतीजे में ऑफ़र आई है। और उनको बताया गया है कि आप जो है परवेज़ इलाही को वोट ना दें, 1 अरब 20 करोड़ रुपए हमसे ले लें। और मुबैना तौर पे ये आपको पता है कि सारी गेम जो है जरदारी साहब की जानिब से की जाती है।
پیسوں کی، جس میں مسلم لیگ نون کا ہاتھ ہوتا ہے، لیکن کنونسنگ جو پاور ہے وہ زرداری صاحب کی ہے. کیا اسٹیبلشمنٹ بھی انوالو ہے اس میں؟ کیا اسٹیبلشمنٹ پنجاب میں مینیپولیٹنگ کر رہی ہے؟ پی ٹی آئی تو کہہ رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بالکل انوالو ہے، اور پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کوئی نیوٹرل نہیں ہے، اور یہاں پہ ہماری پارٹی کمزور کرنے کی بھی کوشش ہو رہی ہے، اور ہمارے اراکین کو پیسے دے کر ان کو کہا جا رہا ہے کہ اعتماد کا ووٹ نہ لے. یہی وجہ ہے کہ پرویز الہی صاحب جو ہے اعتماد کا ووٹ لینے کو ابھی تک تیار نہیں ہے. ہم آگے بڑھتے ہیں کہ ہم نے آپ کو خبر دینی تھی. آگے بڑی انٹرسٹنگ خبر ہم بشرا بی بی کے حوالے سے دے رہے ہیں. بشرا بی بی کا مرشد، بشرا بی بی کس سے ہدایات لیتی ہیں؟ کیا وہ رحمت اللہ صاحب ہیں جو کہ آئی ایس آئی میں ڈائریکٹر لیول کے بندے ہیں، اور رائٹ ناؤ اس ٹائم سعودیہ میں ہیں، بڑے ڈیکوریٹڈ آفیسر ہیں. ان کے حوالے سے بہت سارے لوگ ویلاگ کر کے کہہ رہے تھے کہ یہ جو ہے وہ بشرا بی بی کو انفارمیشن دیتے تھے، لیکن بات اس کے برعکس ہے. یہ تو نہ تو بشرا بی بی کے مرشد ہیں، اور نہ ہی یہ کوئی پیر فقیر ہیں. یہ بیسکلی آئی ایس آئی کے آفیسر ہیں جو کہ جنرل فیض کے زمانے میں بڑے ایکٹیو تھے، اور بشرا بی بی اور دیگر لوگ جو کہ جن کے پیر ہوتے ہیں ان کی یہ معلومات اکٹھی کرتے تھے. بیسکلی ان کا کام یہ تھا کہ جو پولیٹیشنز پیروں فقیروں کے پاس جاتے ہیں اس پیر فقیر کی معلومات اکٹھی کرنا، اس سے ریلیٹڈ معلومات اکٹھی کرنا، اور ان کی جو وہاں پہ کنورسیشن ہو رہی ہے اس حوالے سے معلومات اکٹھی کرنا ان کا کام تھا. جب فردوس عاشق اعوان جن کے پیر کے حوالے سے بڑا مشہور ہے کہ انہوں نے ان کو ڈیسیجن کر کے دیا کہ آپ پی ٹی آئی میں آئیں، آپ پیپلز پارٹی چھوڑ دیں، تو سمجھا یہ جا رہا تھا کہ بشرا بی بی کے بھی وہی پیر ہیں پنجاب میں. تو لیکن جب پتہ لگا، تحقیقات کی گئیں، تو وہ پیر نہیں تھے. البتہ بشرا بی بی کے پیر کے حوالے سے جو لنک کیا جا رہا ہے کہ آئی ایس آئی کے آفیسر سے، ہاں انٹیلیجنس شیئرنگ کبھی کبھی ہوتا ہے، آپ کو انفارمیشن دینی پڑتی ہے. تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ جنرل فیض کے یہ بڑے قریب تھے رحمت اللہ صاحب، اور انہوں نے ہی انہیں سعودی عرب بھجوایا. رائٹ ناؤ یہ اپنی ڈیوٹیز جو ہیں سعودی عرب میں انجام دے رہے ہیں. بڑے ٹیلنٹڈ آفیسر تھے، اور ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ بشرا بی بی کو خبریں دیتے تھے، ان کے پیر بنے ہوئے تھے، اور بشرا بی بی جا کے یہ کہتی تھی کہ آج یہ ہونے والا ہے، آج وہ ہونے والا ہے. عمران خان صاحب کو وہ سب خبریں دیتی تھیں. البتہ یہ جو تمام باتیں کی جا رہی ہیں کہ یہ پیر ہیں یا یہ وہ ان کے حوالے سے جو انفارمیشن دی جا رہی ہے وہ بالکل غلط اور میلافائڈ انٹینشنز کے ساتھ ہیں. یہ بیسکلی ایک انٹیلیجنس آفیسر تھے. ان کا کام انٹیلیجنس پہ، آپ کو پتہ ہے ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کا جو انفارمیشن گیدر کرنا، پھر اس کا انالیسس کرنا، پھر اسٹریٹجی بنانا، پھر پالیسی دینا، تو یہ ان کا کام ہے. دس از اے پارٹ آف دیئر ورک. ان کو لنک کرنا کہ یہ کسی کو ہدایات دیتے تھے، کسی کے ساتھ انفارمیشن شیئرنگ کرتے تھے، یا بشرا بی بی کے کلوز تھے، ان کو عمران خان کو یہ ہدایات پہنچاتے تھے، یہ ایک تو نہ ان کا کام ہے، یہ ان پروفیشنل ہے، اور نہ ہی یہ ایسا کرتے ہیں. یہ صرف انفارمیشن کلیکٹ کرتے ہیں، اس پہ نظر رکھتے ہیں. اور پنجاب میں جتنا بھی پیروں فقیروں کا معاملہ ہے یہ بیسکلی وہ دیکھ رہے تھے پولیٹیشنز کے کون کون سے لنکیجز ہیں، کہاں پہ لنکیجز ہیں، اور کس طرح سے ہیں. کچھ ویلاگرز اس میں ڈائریکٹلی ادارے کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں، آفیسرز کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہیں وہ بشرا بی بی کو ہدایات دیتے تھے. اور پی ایم ایل این کے یہ چھوڑے ہوئے، آپ کو پتہ ہے پی ڈی ایم کے چھوڑے ہوئے یہ لوگ ہیں جو کہ ملائن کرتے ہیں اداروں کے لوگوں کو. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. البتہ ان کا رابطہ ضرور تھا یہ جو ہے بشرا بی بی کے ساتھ، اور وہ جنرل فیض کے حوالے سے تھا، اور جنرل فیض جب ڈی جی سی تھے تب سے یہ رابطہ تھا. تو بشرا بی بی کے پیر کے حوالے سے یہ جو انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے کہ آئی ایس آئی آفیسر رحمت اللہ صاحب تھے، یہ بالکل میلافائڈ ہے، بدنیتی پر مبنی ہے، اور ایسی کوئی بات سچ نہیں ہے. فی الحال کے لیے اتنا ہی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.